अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद बिलाल इफ्तिखार खान स्ट्रेटेजिक एनालिसिस ग्रुप पे एक नए तजिए के साथ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछले महीने जून के अंदर जो वाक़यात लद्दाख पे पेश आए और जिस तरीके से 20 से ज़्यादा हिंदुस्तानी फ़ौजी चाइनीज़ के हाथों मारे गए, उसके बाद से ही इंडिया ने कोशिशें शुरू कर दी कि किसी तरीके से डिसंगेजमेंट हो जाए, जिसकी हमें सबसे पहली निशानी नज़र आई जब ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के अंदर मोदी साहब ने ये फरमाया कि कोई किसी के इलाके में ना किसी ने किसी के इलाके पे कब्जा किया है, जबकि ज़मीनी हक़ाइक़ कुछ और थे। चाइना के ऊपर दबाव डालने की इंडिया ने पूरी कोशिश की रशिया की तरफ से, लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि रशिया ने इनकार कर दिया। उसने कहा कि मैं दोनों मेरे दोस्त हैं, चीन और भारत, इसलिए मैं दोनों के ऊपर एक हद से ज़्यादा प्रेशर नहीं डाल सकता, मुझे इस मामले से दूर रखिए। खैर, आप जानते हैं कि कुछ एक हफ्ते पहले चाइना की आर्मी के जनरल जो है, उन मेजर जनरल जो तिब्बत रीजन के हैं, इंडियन जो है कोर कमांडर से, लेफ्टिनेंट जनरल से, और उसके बाद कल से ये खबरें आनी शुरू हो गई कि चाइना ने 3 सेक्टर्स के अंदर, जिसके अंदर गलवान और जो है शोक सेक्टर जो है, वहाँ से अपनी फ़ौजें जो हैं वो 1.5 किलोमीटर पीछे कर ली हैं। और इंडिया के अंदर इसका जो है ना बहुत चर्चा होना शुरू कर हो गया। यहाँ तक कि कल एक मैंने ट्वीट पढ़ी जिसको देख के पढ़ के हंसी आ गई कि कल आपको पता है कि जो अजीत डोवल जो है इंडियन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, उसने चाइनीज़ जो है वज़ीर ख़ारजा से भी जो है टेलीफोन पे बात की। अब हिंदुस्तान के अंदर बीजेपी मीडिया सेल ने इसको ऐसी स्पिन दी कि अजीत डोवल ने चाइनीज़ एफएम को ये कहा है कि हम तो 2 फ्रंटल वॉर लड़ने के लिए तैयार हैं। क्या चाइना मैनी फ्रंटल वॉर लड़ने के लिए तैयार है? जिसके ऊपर पहले तो चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर हंसे और उसके बाद उन्होंने कहा ठीक है, हम करते हैं। अच्छा, कल जब इस प्रोपेगेंडे के बाद इंडिया के अंदर खुशियां मनाई जा रही थी, तो आज उल्टा मातम शुरू हो गया जब ये सामने आया कि जो मुआहिदा हुआ है उसके मुताबिक जहाँ पे चाइनीज़ 1.5 किलोमीटर से 2 किलोमीटर विड्रॉ करेंगे पीछे 3 सेक्टर्स के अंदर, जबकि 7 सेक्टर्स के अंदर चाइनीज़ जो हैं उनका मामला चल रहा है सिर्फ लद्दाख के अंदर। तो जिस वक्त चाइनीज़ विड्रॉ करेंगे तो दूसरी तरफ हिंदुस्तानी भी 1.5 से 2 किलोमीटर पीछे आएंगे, यानी कि गलवान जिसके ऊपर इंडिया क्लेम करता है, एक तो इंडिया इस माहिदे के बाद मान गया है कि गलवान जो है वो हिस्सा जो है वो चाइना का है, इसी वजह से वो अपने ही एरिए से जिसे वो क्लेम करता है वो 1.5 से 2 किलोमीटर पीछे जा रहा है। अच्छा, जब ये हालत आ रही है, हम देख रहे हैं कि अब आज अजय शुक्ला और बाकी सहाफ़ी भी इस पे बोल रहे हैं और वो हुकूमत को मलामतें कर रहे हैं कि ये क्या तरीका है कि आप अपना एरिया जो है वो चाइना के हवाले कर रहे हैं। तो इसी असना के अंदर एक चीज़ का ख़दशा जो है वो बहुत ज़्यादा महसूस किया जा रहा है। अमेरिका के एक बड़े मैगज़ीन, फॉरेन पॉलिसी मैगज़ीन के अंदर एक आर्टिकल पिछले हफ्ते छपा जिसके अंदर राइटर ने ये बात कही कि जो है ना पाकिस्तान के साथ जंग हो सकती है इंडिया की, क्योंकि चाइना की शर्मिंदगी जो है इंडिया निकालने की कोशिश करेगा पाकिस्तान के ऊपर। इसी तरह द न्यूज़ में भी जो है तकरीबन पिछले हफ्ते ही ये एक आर्टिकल आया था जिसमें कमोबेश यही बात की गई थी। हम देख रहे हैं कि चाइना ने बहुत ही अच्छी प्लानिंग के साथ जो है लद्दाख से लेकर पूरे एलओसी के ऊपर अपनी फोर्सेस को स्ट्रेंथन कर दिया है और डिप्लॉय कर दिया है। और इंडिया ये जानता है कि 2 फ्रंटल वॉर की जो उनकी डॉक्ट्राइन है वो कहने को सुनने को तो बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन हकीकत में इंडिया इस कैपेबल नहीं है, उसके पास ऑर्डिनेंस नहीं है, गोलियां नहीं हैं चलाने के लिए जिसके ऊपर वो जंग लड़ सके। और अगर तो चाइना के साथ वॉर के अंदर किसी मौके के ऊपर वो इन्वॉल्व कर देता है पाकिस्तान को भी, तो बहुत मुश्किल हो जाएगी इंडिया के लिए एक साथ 2 न्यूक्लियर पावर्स के साथ लड़ने की। अमेरिका दूसरी तरफ जिसके ऊपर इंडिया बहुत ज़्यादा बैंक कर रहा था, जिस पर एतबार कर रहा था, अमेरिका इस वक्त सिर्फ लिप सर्विस कर रहा है और वो इनकरेज कर रहा है इंडिया को। लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इंडियन जो डिफेंस मिनिस्टर है वो बैठा फ़ौरन ही चला गया था गलवान के इस इंसिडेंट के बाद रशिया में, और वहाँ पे वो मिग्स और SUs ख़रीदने की बात कर रहा है और ज़ोर दे रहा है कि S-400 वगैरह इंडिया को जल्दी डिलीवर किए जाए। लेकिन रशिया ने जो अभी तक की खबरें उसके मुताबिक S-400 समेत ये तमाम चीज़ें अगले साल यानी कि 2021 के एंड में आएंगी, यानी कि रशिया इस तरीके से डील कर रहा है कि चाइना भी ऑफेंड ना हो और अगले साल तक जब तक ये मामला ख़त्म हो गए हों इंडिया को डिलीवर कर दिया जाए, डॉलर भी आ जाए और दोस्ती भी ख़राब ना हो। दूसरी तरफ अमेरिका जो इनकरेज कर रहा है कि इंडिया जो है और एग्रेसिव जो है पॉलिसी अपनाए, उसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह है कि अमेरिका चाहता है कि उसका जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है वो भी इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर फ़ायदा उठाए, नंबर 1। नंबर 2, चाइना जो उसका सबसे बड़ा अमेरिका के लिए थ्रेट, उसकी ग्लोबल हेजेमनी के लिए थ्रेट बना हुआ है, उसको जो है वीक किया जा सके।
اچھا، انڈیا نے بھی بڑی عجیب قسم کی جنگ چائنا کے ساتھ چھیڑی ہے، جس کے اندر اس کے فوجی تو وڈرا کر رہے ہیں، لیکن چائنیز جو ہے کیا نام ہے اپلیکیشنز جو ہے ان کو بین کیا جا رہا ہے، جس میں خاص طور پر ٹک ٹاک، جس میں آپ جانتے ہیں کہ آپ یوٹیوب اٹھا کے دیکھ لیں تو ٹک ٹاک زیادہ تر جو ہے استعمال انڈیا میں ہی ہو رہا ہے، اور انڈین جو ہے اس سے پیسے بھی کما رہے ہیں، انڈین جو فنکار ٹائپ کے لوگ ہیں۔ تو دوسری طرف جو ہے چائنیز مال کو توڑا جا رہا ہے، حالانکہ جو 80-90 بلین کی جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے چائنا کی اور انڈیا کی، اس کے اندر جو ہے چائنا نے بہت کمپیشنیٹ ہو کے انڈیا کو لک آفٹر کیے۔ پچھلے سال بھی خسارہ پورا کرنے کے لیے، ٹریڈ ڈیفیسٹ پورا کرنے کے لیے کافی سہولتیں دی چائنا نے۔ اس کے علاوہ جو سب سے اہم بات نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ چائنا اگر انڈیا اپنے جو کچھ کرنے کی کوشش کر رہا ہے نکل جاتا ہے تو اس میں چائنا کا کوئی نقصان نہیں ہے، کیونکہ چائنا کی انڈیا سے جو ٹریڈ ہے اس کی ٹوٹل ٹریڈ کا صرف 2% ہے، جبکہ انڈیا کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا۔ تو انڈیا کو سمجھ نہیں آ رہی کرے تو کیا کرے۔ اچھا، جب یہ سمجھ نہیں آ رہی کیا کرے کیا نہ کرے، تو اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے خدشہ پیدا ہو رہا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ کشمیر کے اندر کسی قسم کی کوئی پنگے بازی کی کوشش کرے گا، لیکن خیر پاکستان آرمی بھی تیار ہے۔ اچھا، اس کا گراؤنڈ ورک کرنے کے لیے آپ جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر اور کچھ انڈین اخبارات اور چینلز اس بات کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ پاکستان نے 2 ڈویژن آرمی یعنی کہ جو ہے تقریباً 20,000 بندہ جو ہے وہ بھجوا دیا ہے گلگت بلتستان اور کشمیر میں، اور اس چیز کو پچھلے ہفتے ہمارا ISPR جو ہے اس نے ڈینائی بھی کیا، اور انہوں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں، یہ انڈیا جو جان کے ایسی خبریں دے رہا ہے۔ اسی طرح انڈین ایئر فورس کے لوگ جو ہیں وہ 40 جہاز جو ہے J-10 جو ہے وہ اسکردو ایئرپورٹ پہ اتر گئے۔ اب کہنے کی بات یہ کہ کیا اسکردو جو ایئر سٹرپ ہے، ایئر بیس ہے، وہ اتنی بڑی ہے کہ چائنا کے 40 بڑے جہازوں کو کیٹر کر سکے؟ یہ بھی سب بلشٹ ہے، جھوٹ ہے۔ اور اسی طریقے سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی دوسری بیسز پہ بھی آگے، پاکستان کو ضرورت نہیں ہے بھائی، چائنا ہمارا بھائی ہے، ہمارا دوست ہے، ہمارا آئرن بردر ہے، لیکن پاکستان اپنی جنگ خود لڑنا چاہتا ہے۔ تو ابھی جو حالات ہو رہے ہیں آپ جانتے ہیں انٹرنلی بھی مودی صاحب کی کوئی بہتر نہیں ہے۔ یہ پچھلے اس مارچ کی بات ہے کہ ان کا اتر پردیش ایک صوبہ ہے، وہاں پہ ایک وکیل صاحب جو ہیں جو لاک ڈاؤن کے وقت جو اپنے لیے دوائیاں لینے کے لیے گئے، تو ان کو انڈین پولیس نے اچھی خاصی جو ہے نا مارا۔ تو اس کی وجہ یہ سامنے آئی کہ ان کی شکل جو ہے، انہوں نے جو داڑھی رکھی ہوئی تھی وہ مسلمانوں جیسی رکھی ہوئی تھی، اور یہی چیز جو ہے پھر ایک لیک ویڈیو ہوئی جس کے اندر آڈیو ہوئی، جس کے اندر جو انسپیکٹر صاحب جو ہیں وہ اس بات کو مان رہے ہیں کہ یہ اس بندے کو ہم نے اس لیے کٹ چڑھا دی کہ یہ مسلمان لگ رہا تھا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت کیا حالت چل رہی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں تو سکھوں کے اندر بڑی بے چینی پیدا ہوئی ہے، اور اس دفعہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ان کی جو بندک کمیٹی ہے اس نے بھی جو ہے خالصتان کے لیے جو اپنی آرزو کا جو ہے اظہار کر دیا ہے۔ دوسری طرف جو ہے آپ دیکھ لیں دلتس کے ساتھ جو حالت ہو رہی ہے۔ تو بیسیکلی انڈیا مودی سرکار کے نیچے جو ہے کے اندر جو ایک جیل بن کے رہ گئے، جہاں پہ مائنورٹیز کو اپنا دم گھٹتا نظر آ رہا ہے۔ ایسے حالات میں مودی صاحب کے پاس آپشن کیا ہے کہ انٹرنلی بھی اکانومی خراب ہو گئی، لوگ خوش نہیں ہیں، ٹھیک ہے، دوسری طرف جو ہے چائنا سے مار پڑ رہی ہے، تو لوگوں کی ڈائیورشن لانے کے لیے ان کے پاس ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ سارا مدعا پاکستان پہ ڈال کے پاکستان کے ساتھ ایگریشن کریں اور پاکستان کے اوپر حملہ کریں۔ لیکن یہ مودی صاحب کی ایک بہت بڑی بھول ہوگی، اور ایز اے اینالسٹ میں صرف یہی کہوں گا کہ پچھلے سال آپ نے 2 جہاز اپنے گرائے اور آپ کے دونوں جہاز الیکٹرانکلی جیم ہو چکے تھے۔ آپ پاکستان کو جانتے نہیں ہیں، یہ 71 کا پاکستان نہیں ہے، یہ 2020 کا پاکستان ہے۔ تو اللہ تعالیٰ خیر کرے، لیکن ان تمام کے اندر آج کی جو بڑی خبر وہ یہی ہے کہ انڈیا نے گفٹ کر دیا اپنا علاقہ جس پہ وہ کلیم کرتا تھا، اور 1.5 کلومیٹر پیچھے آ گیا، اور فنگر 8 میں بھی 1 مہینے تک وہ پیٹرولنگ نہیں کرے گا، یہ وہ وعدہ کر چکا ہے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، نیکسٹ انالیسس تک بلال افتخار کو اجازت دیجیے، محمد بلال افتخار کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ